अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे जी। तो हम मौजूद हैं उर्दू की क्लास में, और आज उर्दू की क्लास में हमें एक काम मुकम्मल करना है जो हमने शुरू किया था अपनी पिछली क्लासों में। वो क्या था भला? जी, तख्लीकी लिखाई की मशक, जो हम कर रहे हैं सबक नंबर 2 से। और सबक नंबर 2 कौन सा है हमारा? क्या कहा आपने? ख्वाब और ख़जाना। बिल्कुल ठीक है। हम तख्लीकी लिखाई की मशक हमने शुरू की थी, और उस मशक को लेके हमने क्या क्या काम किया था? एक दिन हमने मालूमात इकट्ठी की और खाका तरतीब दिया था, ऐसे ही था ना। उसके बाद अगले दिन हमने क्या किया कि उस मालूमात पे हमने जुमले बनाए, बहुत सारे जुमले की बना के हमने प्रैक्टिस की। और मैंने आपसे कहा था कि आप ख़ुद सोचिएगा कि उस कहानी की तरतीब क्या हो सकती है। आपने सोचा, कोई तरतीब बनाई कहानी की? अच्छा जी, आपने बनाई भी होगी, और मुझे उम्मीद है आपने अपनी टीचर को सेंड भी की होगी वॉइस रिकॉर्डिंग, ऐसा ही है ना? बहुत अच्छी बात है। तो चलिए आज हम आपस में मिल के डिस्कस करते हैं कि किस तरह कहानी लिखी जाएगी। आपने कभी पहले कहानी लिखी है? लिखी है? अरे वाह, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। चलिए आज मेरे साथ एक कहानी लिखें, ठीक है? और इस कहानी को मुकम्मल करने के लिए आपको पता है बहुत ही आसान एक चीज़ है जिससे हम आसानी से अपनी कहानी की तरतीब भी दे सकते हैं और उसे मुकम्मल भी कर सकते हैं। वो क्या चीज़ है? ये देखें, मैं आज आपको क्या दिखा रही हूँ। ये है कहानी का नक्शा, ठीक है? ये है कहानी का नक्शा कि कहानी में क्या क्या चीज़ें होती हैं जिन्हें हमें सामने रखना पड़ता है, जिनके बारे में हमें सोचना पड़ता है। और इस नक्शे की मदद से हम बहुत आसानी से एक कहानी आराम से मुकम्मल कर सकते हैं, तरतीब दे सकते हैं। अच्छा जी, तो अब इस कहानी के नक्शे में आप सबसे पहले देखिए क्या है उन्वान। सोचिए ज़रा कि भाई जो हमने जुमले निकाले थे, हमने एक खाका भी तरतीब दिया था पिछली क्लास में, और साथ साथ उस पर जुमले भी बनाए थे। तो उन तमाम चीज़ों को जहन में रख के आपके जहन में कहानी का उन्वान क्या आता है? याद है ना, हम एक मुहिम्माती कहानी लिख रहे हैं। तो मेरे जहन में आया कि हम इस कहानी का उन्वान दें क्या भला? ख़जाने की तलाश। ठीक है ना? अच्छा है, हमारी कहानी के हिसाब से भी बिल्कुल ठीक बैठता है। तो चलें, उन्वान में आप लिखिएगा कहानी का क्या उन्वान है भला? आपका ख़जाने की तलाश। चलें, ये तो हमने सोच लिया नाम अपनी कहानी का, उन्वान। फिर हमें क्या चीज़ देखनी होती है, किस चीज़ को सामने रखना होता है? वो चीज़ होती है आपकी माहौल। तो भाई कहानी में माहौल क्या था? जहन में है आपके कुछ? कहानी के माहौल में हम कह सकते हैं कि छुट्टियों के दिन थे। और क्या हुआ था कहानी में जब कहानी आगे बढ़ी थी? लंबा अनजान रास्ता था, ठीक है? ये माहौल था कहानी का। अच्छा जी, ये तो हमने सोच लिया कि हमें माहौल क्या लेना है। अच्छा, अब हमारे पास है किरदार, कि इस कहानी के किरदार कितने हैं। तो ये तो हमने अपने खाके में ही, जब हमने खाका मुकम्मल किया था वहीं पे हमने ये मालूमात इकट्ठी की थी कि हमारे पास 4 हम जमात बच्चे हैं, उनके हमने नाम भी सोचे थे। तो किरदार में क्या आ सकता है भाई? किरदार क्या है हमारे पास? नोमान, सारा, अहमद और ज़ारा, ये हैं इस कहानी के किरदार। हाँ, और बूढ़ा लाइब्रेरियन भी हो सकता है, हो सकता है। चलें हम लिख लेते हैं यहाँ पे। तो चलें, ये हो गए हमारे पास किरदार भी मुकम्मल। अब आती है तफसील कहानी की। तफसील में क्या चीज़ हम लिखते हैं? जो जुमले हमने पहले बनाए थे उन्हीं जुमलों को अब हम यहाँ पे तरतीब देंगे। कहानी में कैसे तरतीब दी जाती है? जब हम तफसील लिखते हैं तो सबसे पहले शुरुआत होती है, स्टार्टिंग के सेंटेंसेस होते हैं, ठीक है? वो लिखे जाते हैं। उसके बाद आता है दरमियान, यानी मिडल सेंटेंसेस कुछ होते हैं। उसके बाद आते हैं आपके तजस्सुस का उरूज, यानी एक्साइटमेंट कहानी की। हुआ क्या, क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, कहाँ पहुँचे, ये सारी चीज़ें हम यहाँ लिख सकते हैं। फिर आखिर में आता है इख्तिताम, कुछ एंडिंग सेंटेंसेस, ठीक है? तो इस हिसाब से, इस नक्शे की मदद से हम कहानी लिखेंगे। अब मैं आपको बताऊंगी, आपके साथ डिस्कस करूंगी कि यहाँ पे इस नक्शे के हिसाब से कहाँ पे कौन सा जुमला आ सकता है और किस तरह हमारी कहानी को तरतीब दिया जा सकता है, ठीक है? तो चलें इस पे हम बात करते हैं। अच्छा जी, अब अगर हमने बात की शुरुआत की, तो भाई शुरुआत क्या थी? हम शुरुआत में लिख दें, हम बात अपनी उन्हीं जुमलों को सोचिएगा जो हमने जुमले बनाए थे। मेरे जहन में शुरुआत का आया कि
نعمان، سارہ، احمد اور زارا ہم جماعت تھے، سب پڑھائی کے بہت شوقین تھے، چاروں دوستوں کو مہماتی کہانیاں پڑھنے کا بہت شوق تھا۔ ٹھیک ہے، یہ تو ہو گیا بھائی ہمارا اسٹارٹ، ٹھیک، شروعات کے جملے، یعنی کہانی ہماری شروع ہو گئی ہے۔ پھر آئی ہمارے پاس درمیان کے جملے کہ ہم بیچ میں کیا لکھیں گے۔ اب بیچ میں مجھے کیا سمجھ میں آیا، کون سے جملے آئے، میں نے سوچا کہ درمیان کے جملے، بیچ کے جملے یہ ہو سکتے ہیں کہ ایک دن کتاب پڑھتے ہوئے ایک پرانی کتاب سے نعمان کو ایک بوسیدہ سا نقشہ ملا، پھر نعمان نے اس نقشے کے بارے میں فوراً اپنے دوستوں کو بتایا۔ ٹھیک ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور کیا ہو سکتا ہے؟ نقشے میں خزانے کی تصویر بھی تھی۔ اچھا جی، چلیں یہ بھی ہو گیا۔ چلیں ہم ان جملوں کو درمیان میں لے لیتے ہیں کہانی کے۔ اس کے بعد آتا ہے تجسس کا عروج۔ اچھا، اب ہم یہاں پہ کیا لکھیں؟ یہاں کے لیے میرے ذہن میں آیا کہ چاروں دوست نقشے کی تلاش کے لیے بہت پرعزم تھے۔ ٹھیک ہے، ان کو تجسس بھی تھا کہ آیا یہ نقشہ ہے کیا۔ ٹھیک، اور پھر چاروں دوستوں نے مل کر چھٹیوں میں خزانے کی تلاش کا پروگرام بنایا۔ خزانے کی تلاش کا جو نقشہ تھا، جو خزانے کا نقشہ ملا تھا، اس کا راستہ انجان اور لمبا تھا، لیکن ان چاروں دوستوں نے پکا ارادہ کیا کہ ہم اس خزانے کی تلاش میں ضرور نکلیں گے۔ ٹھیک ہے، اچھا ہم یہاں پہ یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ خزانے کے اوپر، خزانے پہ کس کی تصویر تھی؟ لائبریری کی تصویر تھی، اور بوڑھے لائبریرین کی تصویر بھی موجود تھی، اور جس کی وجہ سے ان تصویروں نے چاروں دوستوں کے تجسس کو اور بڑھا دیا۔ اچھا جی، یہ بھی ہو گیا۔ اب آتا ہے ہمارا اختتام، کہ اینڈ میں آہستہ آہستہ جب کہانی آگے بڑھی تو اختتام کہاں ہو رہا تھا۔ پھر ہم اختتام میں جملے لکھ سکتے ہیں کہ بھائی راستہ لمبا تھا، انجان تھا، لیکن جب انہوں نے یہ انجان اور لمبا راستہ طے کیا اور منزل پر پہنچے تو وہ ایک لائبریری ہی تھی۔ ٹھیک ہے، جب وہ نقشے کی مدد سے پہنچے تو وہ ایک لائبریری میں پہنچ چکے تھے، جہاں پہ بہت سی بہترین کتابیں موجود تھیں۔ اچھا جی، یعنی کہ کیا سمجھ میں آیا آپ کو؟ بالکل ٹھیک بھائی، جس خزانے کی تلاش میں وہ دوست تھے انہیں سمجھ آیا کہ یہ خزانہ تو یہ کتابیں ہیں، کیونکہ کتابوں سے بہترین تو کوئی خزانہ ہے ہی نہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس طرح سے ہم نے اپنی کہانی کے اختتام پہ ہم پہنچ گئے، اختتامی جملے ہم نے لکھ لیے۔ اس کے بعد ایک چیز اور آتی ہے ہمارے پاس کہ کہانی سے ہم نے سبق کیا نکالا تھا؟ کتاب ہی بہترین خزانہ ہے۔ یہی اس کہانی کا مرکزی خیال ہوتا ہے کہ کتاب بہترین خزانہ ہے، کتابوں سے ہمیں بہترین بے تحاشا معلومات حاصل ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے نا، تو یہی ہو گیا اس کا مرکزی خیال بھی۔ اس طرح سے دیکھیں ہم نے کتنی آسانی سے نقشے کی مدد سے کہانی ایک مکمل کر لی۔ کتنا آسان کام تھا، ایک مہماتی کہانی آپ نے خود لکھ لی خزانے کی تلاش پہ۔ اب آپ کیا کریں گے؟ آپ اس کہانی کو اپنی کاپی میں مکمل کریں گے خوش خط طریقے سے۔ ٹھیک ہے، بہترین پریزنٹیشن تیار کریں گے، مارکرز کا استعمال کیجئے، کلر پینسلز کا استعمال کیجئے، اس کے علاوہ گلیٹرز کا استعمال کیجئے، اس کے علاوہ آپ تصویر بنائیے کہانی سے متعلق، کوئی تصویر آپ چسپاں بھی کر سکتے ہیں، پیسٹ بھی کر سکتے ہیں، اور پھر جب آپ کی یہ کہانی پریزنٹیشن تیار ہو جائے پھر آپ اس کی تصویر اپنی ٹیچر کو سینڈ کیجیے گا۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔